मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे अजीज़ दोस्तों, जिस चीज़ में अल्लाह पाक की रज़ा होती है वो चीज़ हमें कभी भी बेसुकून नहीं करती। अल्लाह के इंतखाब बेहद पुरसुकून होते हैं, फिर चाहे हम मुतमईन हो या ना हो। सब्र कर लो, क्योंकि इंसान को हमेशा उतनी ही तकलीफ मिलती है जितनी वो सह सकता है। आपका किरदार ही आपकी पहचान है, वरना तो आपके नाम के हजारों इंसान इस दुनिया में मौजूद हैं। अगर शैतान आपके पीछे पड़ा है तो इसका मतलब है कि आपके पास कुछ कीमती है, तो फिर इसकी हिफाजत करें, क्योंकि डाकू कभी खाली घर में चोरी नहीं करते। दिलों का सुकून पाने के लिए दिलों को सुकून देना पड़ता है। जब तक दूसरों के दिल आपकी वजह से बेसुकून रहेंगे, आपको भी कभी सुकून नहीं मिल सकता। जिस दिन लोगों को ये बात समझ आ गई कि मखलूक से मोहब्बत खालिक तक ले जाती है, उस दिन रूह ज़मीन पर अमन कायम हो जाएगा। अगर आप अपने तकब्बुर का इलाज चाहते हैं तो अपने हाथों से एक मुर्दे को नहला कर देखें। जिंदगी में इंसान की गलतियां उसे वो दर्स देती हैं जो दर्स इंसान को किसी दर्सगाह में नहीं मिलता। शऊर और जज्बात जानवरों में भी होते हैं, लेकिन अकल सिर्फ इंसान के पास होती है। अकल ऐसी चीज़ है जो इंसान को जानवरों से अफजल बनाती है। पसंद को छोड़ना बड़ा मुश्किल होता है और नापसंद को कबूल करना बड़ा मुश्किल होता है, और ये कर जाना अल्लाह के बड़े शुक्र का मुकाम है। माँ बाप की कदर कीजिए, उनसे बढ़कर बेलौस मोहब्बत कोई नहीं कर सकता। आपके सच्चे खैर ख्वाह और हमदर्द सिर्फ आपके वालिदैन ही हैं। अल्लाह से रुजू करने में कोई झिझक ना करो, उसके पास तो गुजरे हुए कल की माफ़ी भी है और आने वाले कल का इनाम भी। दोस्ती और ताल्लुकात में राब्ते कम या ज़्यादा होते रहते हैं। ये अहम नहीं होता कि हर वक्त का साथ मुयस्सर हो। अहम यह है कि जो मुकाम इंसान ने किसी को एक बार दिया हो उसको बरकरार रखें। इंसान की ज़िंदगी में मुश्किल वक्त हमेशा इंसान की हिम्मत का इम्तिहान लेता है और बहुत से मतलब के रिश्तों को अपने साथ बहाकर ले जाता है। इंसान का मुश्किल काम उस वक्त खतरनाक साबित होता है जब उस काम को आसान समझा जाए। लोग बेटी से कहते हैं कि घर की इज्जत खराब ना करना, मगर बेटों से क्यों नहीं कहते कि किसी के घर की इज्जत से मत खेलना। रिश्ते और ताल्लुक निभाना एक फ़न है जिसके लिए दौलत की नहीं, महज एहसास की ज़रूरत होती है। लोग कहते हैं कि अपने पास पैसा रखो, ये बुरे वक्त में काम आएगा, मगर हम कहते हैं कि अल्लाह पाक पर यकीन रखो तो कभी बुरा वक्त ही नहीं आएगा। जब हम अपने से बेहतर बनने की कोशिश करते हैं तो हमारे आसपास की हर चीज़ भी बेहतर हो जाती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि जिस चीज़ की तमन्ना करते हो उसके लिए दुआ करते रहो। मुमकिन और नामुमकिन सिर्फ इंसान के दिमाग का तसव्वुर है, अल्लाह के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं। हमेशा अपने मोमिन भाई पर 3 एहसान ज़रूर करो। नंबर 1, अगर नफ़ा नहीं दे सकते तो नुकसान भी ना करो। नंबर 2, उसे खुश नहीं कर सकते तो उसे उदास भी मत करो। नंबर 3, और अगर तारीफ नहीं कर सकते तो बुराई भी ना करो। इंसान के वो रिश्ते कभी नहीं टूटते जिसकी बुनियाद में सच्चाई, खलूस, एहसास, चाहत और प्यार मोहब्बत शामिल हो। जो भी इंसान अपना मामला अल्लाह पाक पर छोड़ देता है तो फिर अल्लाह पाक भी उस इंसान को कभी बेसहारा नहीं छोड़ता। सब्र बहुत मुश्किल है, लेकिन उसका सिला बेहद खूबसूरत है। अभी ना सही, मगर तुम्हारी दुआओं का जवाब जब भी आएगा उनसे खाली नहीं होगा। जब तुम्हारे दिल में किसी के लिए नफरत पैदा होने लगे तो फौरन उस इंसान की अच्छाइयों को याद करने लगो। जिंदगी में खुद को कभी किसी का आदी मत बनाना, क्योंकि इंसान बहुत खुदगर्ज है। जब आपको पसंद करता है तो आपकी बुराई भूल जाता है, और जब आपसे नफरत करता है तो आपकी अच्छाई भूल जाता है। जहाँ इज्जत, सच्चाई और खलूस नजर आए वहाँ दोस्ती का हाथ बढ़ाओ, वरना तुम्हारी तन्हाई तुम्हारी बेहतरीन साथी है। ना उम्मीद भी एक बाबाई बीमारी है जो ना उम्मीद लोगों में बैठने से आपको भी लग जाती है।
اللہ پاک سے مانگنا کبھی مت چھوڑنا، کیونکہ اللہ پاک نے تو ابلیس کو بھی دے دیا جو اس نے مانگا۔ تم اپنے آپ کو کتنا ہی گنہگار سمجھتے رہو، مگر اللہ پاک کو پکارنا کبھی مت چھوڑنا۔ انسان کا نفس بہت ظالم ہے، کبھی گناہوں میں مبتلا کر کے رب سے دور کرتا ہے، اور کبھی نیکیوں اور عبادتوں کے غرور میں مبتلا کر کے عمل کو تباہ کر دیتا ہے۔ جنت تو خود ترسے گی تیرے وجود کے لیے، اے انسان ذرا چل کر تو دیکھ میرے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نقش قدم پر۔ اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے تمام ہدایتیں، وہ جس کو چاہے دے دے اور جس کو چاہے نہ دے، اور پھر ہدایت تو اسی کو ملتی ہے جس کے دل میں اللہ کی محبت کا ننھا سا بھی چراغ بھی روشن ہو جائے۔ اپنوں سے ملتے رہیں اس سے پہلے کہ وہ آپ کو چھوڑ کر اس دنیا سے ہی چلے جائیں۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، اگر تم اپنی عزت نہیں کرو گے تو کبھی بھی پر اعتماد انسان نہیں بن پاؤ گے۔ اس دنیا میں انسان کا اگر کوئی مخلص رشتہ ہے تو وہ اس کا اور اس کی بہنوں کا ہے، جس کو تمہارے ساتھ ساتھ تمہاری اولاد کی بھی فکر ہوتی ہے، اور اگر تم یا تمہاری اولاد بھی بہن کے گھر جائے تو وہ اپنے بچوں سے زیادہ تمہارے بچوں کا خیال رکھتی ہے، ان کو ہر وہ چیز دیتی ہے جو چیز اس کی پہنچ تک ہوتی ہے۔ وہ صرف اس لیے نہیں کہ وہ تمہارے سامنے کوئی دکھاوا کرتی ہے، بلکہ وہ صرف اس لیے کہ اس کو یہ فخر ہوتا ہے کہ میرا بھائی میرے ساتھ ہے، وہ مجھے دنیا کے ہر سکھ دکھ میں کبھی اکیلا نہیں چھوڑ سکتا۔ اپنی زندگی میں ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، اگر تمہاری بہنیں تمہارے گھر آنا چھوڑ دیں تو سمجھ جانا کہ تمہاری زندگی میں دو چیز ہمیشہ کے لیے ختم ہو چکی ہے۔ نمبر ایک، پہلی بات تو یہ کہ تمہاری زندگی میں وہ پیار اور محبت ختم ہو چکا ہے جو تم اپنی بہنوں سے کرتے تھے اور ان کی ایک آواز پر جان لٹا دیتے تھے۔ نمبر دو، اور دوسری بات یہ کہ تمہاری زندگی میں وہ احساس اور بہنوں کی قدر بھی ختم ہو چکی ہے، کیونکہ جب تم ان کو کوئی اہمیت نہیں دیتے اور جب وہ تمہارے گھر آئیں تو تم ان کے آنے پر منہ بنا لیتے ہو، تو وہ سمجھ جاتی ہیں کہ بھائی کو اب ہماری ضرورت نہیں رہی، اس لیے وہ تمہارے گھر آنا بھی چھوڑ دیتی ہیں۔ میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ ہماری تمام بہنوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے گھر میں ہنستا بستا خوش اور آباد رکھے، آمین۔ پیارے عزیز دوستو، آپ کو اگر آج کی میری یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک ضرور کریں، اور ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو اپنے دوستوں احبابوں میں شیئر بھی ضرور کر دیں۔ پیارے عزیز دوستو، امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ ویڈیو اچھا لگے تو آگے اپنے دوستوں رشتہ داروں میں شیئر ضرور کریے گا، اور چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کریے گا۔ اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ جو بھی ہمارے بھائی بہن پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور کر دے، اور جو جائز حاجتیں ہیں ان کو پورا کر دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔